हम मौला अली को अंबिया के बराबर नहीं मानते, हम मौला अली को अंबिया से अफजल मानते हैं। कह रहा हूं, इंसानों, मुसलमानों, तुम पैदा हुए हो अली की बंदगी के लिए, खुदा की बंदगी तुम्हारे बस में नहीं है। जिसने जिसको खुदा माना होगा वो उसके साथ जहन्नुम में जाएगा, और जिसने अली को खुदा माना होगा। जितने भी नबी हैं सब अब्बास के फकीर हैं। अली अल्लाह का खालिक है, अली अल्लाह का रब है, अली अल्लाह का राज़िक है, अली अल्लाह से बहुत ऊपर है। जिदाए अली जो अदा कर रहा है, खुदा की इबादत खुदा कर रहा है। मौला अली को रब कहना इल्मी तौर पे गलत नहीं है। जी सुना आपने, अस्तगफिरुल्लाह नौज़ बिल्लाह। हम अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी, हम हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह अन्हो की बड़ी शान मानते हैं। हम उनको कुल्ले ईमान मानते हैं, हम उनको अपना मौला तस्लीम करते हैं, और हमारा यकीन है कि हक अली के साथ और अली हक के साथ हैं। और हम मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा अकीदा है, हमारा यकीन है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो को देखना भी इबादत है, उनका जिक्र करना भी इबादत है। और अगर उनसे मोहब्बत नहीं ना, तो 70 अंबिया के बराबर भी अगर अल्लाह की बारगाह में कोई बंदा सवाब लेकर चला जाएगा ना, अगर वो बुग़्ज़े अली में है तो उसके 70 अंबिया के जो अमाल गर्द कर दिए जाएंगे, अगर उसके दिल में बुग़्ज़े अली है। हम मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमें ये ना सबक पढ़ाओ कि हम हज़रत अली पाक की शान के, हमसे ज्यादा जो अहले सुन्नत से ज्यादा किसी को नहीं पता हज़रत अली की शान का। अल्हम्दुलिल्लाह हम जितनी हज़रत अली की शान हम मानते हैं ना, और नारा हैदरी भी, हम हर महफिल मिलाद में नारा हैदरी को एक हिस्सा बना लिया हमने। नारा तकबीर, नारा रसालत, नारा हैदरी। आप तो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की मोहब्बत में इतने आगे चले गए हो, इतने आगे चले गए हो कि जिसके बारे में ममानत आई है कि एक हदीस भी सुनी है ना आपने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अली तेरी वजह से 2 तबके दोज़ख में जाएंगे। एक जो तुझे इतनी मोहब्बत में इतना मान जाएगा और इतनी बातें तुम्हें मंसूब करेगा जो तुम में नहीं है, और दूसरा वो जो तुमसे बुग़्ज़ रखेगा, यानी कि तुम्हें मोहब्बत में जो बहुत ज्यादा जो आगे चला जाएगा कि तुम्हें अल्लाह से भी आगे पहुंचा देगा, और तुम्हें अंबिया से भी आगे पहुंचा देगा, वो भी जहन्नम में जाएगा। और जो तेरा बुग़्ज़ अपने दिल में रखेगा वो भी जहन्नम में जाएगा। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है, मौला अली का फरमान भी है। हम अल्हम्दुलिल्लाह ने सुनते हज़रत अली पाक को बड़ी शान मानते हैं, लेकिन अंबिया से ज्यादा हम हज़रत अली पाक को नहीं मानते। मेरा आज का ये जो मजमून है ना, ये मुसलमान अहले सुन्नत के लिए अमूमन और सुन्नियों के लबादे में छुपे राफजी और नीम राफजियों के लिए खसूसी तौर पर पेश कर रहा हूं, जो सरेआम अपने स्टेजों पर उन राफजियों को बुलाते हैं और उनसे खिताब करवाते हैं, और नोट होरों के गाने की तर्ज पर अकायदे अहले सुन्नत के खिलाफ कलाम पढ़वाते हैं। इसी तरह ये राफजियों के बातल अकायद को ये प्रमोट करते हैं। जुमला मुसलमानाने अहले सुन्नत गौर फरमाएं, इस वक्त हमें और आपको क्या करना चाहिए। जो शख्स अहले बैत रज़ी अल्लाह अन्हुम या किसी वली को किसी भी नबी अलैहिस्सलाम से अफजल जाने वो काफिर है, क्योंकि गैर नबी को नबी अलैहिस्सलाम से अफजल मानना बिल जिमा कुफर है। और शियों के मौलवी हर किताब में यही लिखा है और हर स्टेज पे बैठकर यही कहते हैं कि मौला अली जो है ना वो अंबिया से भी अफजल है। और दलील में वो मुल्ला बाकर मजलिसी की वो जो खुर्शीद हावर किताब है, मुल्ला बाकर मजलिसी की वो रवायत देते हैं कि ये कूफा का एक खतीब था, उसने हज़रत अली पाक से पूछा, अखबरनी अंत अफजल अम आदम, तो हज़रत अली पाक ने जवाब दिया, अना अफजल मिन आदम, अना अफजल मिन इब्राहिम, अना अफजल मिन मूसा, अना अफजल बिन ईसा। और इसी किताब जो खुर्शीद हावर है ना, आगे चलकर इसी किताब के ऊपर जो है ना जनाब ये लिखता है, अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु तमाम फज़ाइलो कमालात और सिफात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीक थे, क्योंकि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे अंबिया के जो सरदार हैं, सारे अंबिया से रसूलुल्लाह अफजल हैं, लिहाजा अली भी उनसे अफजल हैं। इन 5 बातों पर ये शिया का मुकम्मल अकीदा है और इस अकीदे की बुनियाद है, जो कि एक आम आदमी भी जानता है कि सही अकीदा के मुताबिक उम्मती किसी भी नबी का हो, वो नबी के मकाम तक नहीं पहुंच सकता। सहाबी का मकाम और होता है और नबी का मकाम और होता है। हजरत अली सहाबा में वो कितना बड़ा मुकाम रखते हों, लेकिन वो किसी नबी
سے زیادہ مقام نہیں رکھتے، یا حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، کسی بھی نبی سے رتبے میں ہرگز وہ بڑے نہیں ہو سکتے، لیکن شیعہ نے صحابی کو نبوت کا مقام دے کر شرک فی الرسالہ کیا ہے۔ آپ ذرا انصاف کیجئے کہ حضرت علی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کے ساتھ، ایسے یہ ملا باقر مجلسی کہہ رہا ہے کہ حضرت علی تمام فضائل و کمالات اور صفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شریک تھے۔ آپ انصاف کریں کہ حضرت علی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کے ساتھ متصف کرنا کیا یہ شرک فی الرسالت نہیں؟ کیا یہ قرآن و سنت کی کھلم کھلا خلاف ورزی نہیں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والا کبھی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا یہ شیعہ فرقہ جو ہے نا یہ باطلہ ہے، اور ایسی کتابیں جن کی اشاعت ہو رہی ہے ان کو فل فور ضبط کرنا چاہیے، اور ایسے مجرموں کو، ایسے جہنمیوں کو سزا دینا مسلمانوں کا فرض ہے۔ اور یہ شیعہ جو ملا باقر مجلسی ہے نا، اس نے یہ جھوٹی روایت گھڑ کے حضرت علی پاک کی طرف منسوب کی ہے، اور امام جعفر صادق نے بھی یہی فرمایا تھا کہ لوگ جو بظاہر ہم اہل بیت کے محب کہلاتے ہیں، انہوں نے اپنی طرف سے باتیں اور حدیثیں گھڑ لی ہیں اور ہم اہل بیت کی طرف منسوب کر دی ہیں جو کہ جھوٹ ہیں۔ تو ہم اہل بیت کی طرف نسبت کر کے جو بھی تم سے کہا جائے یا تم سنو، اگر وہ قرآن اور رسول اللہ کی سنت کے خلاف ہو تو اسے ہرگز قبول نہ کرو۔ یہ شیعہ کتاب ہے رجال کشی صفحہ 135 اور 195 پر۔ اور امام جعفر صادق کے اس قول سے یہ ملا باقر مجلسی کی یہ خورشید حافظ کتاب میں جو اس نے یہ حضرت علی پاک کی طرف منسوب کی ہے کہ انہوں نے کہا کہ انا افضل من ابراہیم، انا افضل من موسیٰ، انا افضل من عیسیٰ، آپ کو یقین ہو گیا نا امام جعفر صادق نے حق کہا تھا کہ جو ہم سے محبت، اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اپنے پاس حدیثیں اور روایتیں انہوں نے گھڑ لی ہیں جو کہ جھوٹ ہیں۔ اب یقین ہو گیا نا کہ یہ شیعہ یہ صرف فرقہ باطلہ ہے۔ آپ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو انبیاء سے زیادہ مقام دیتے ہو نا، آؤ میں تمہارے گھر کی کتاب سے وہ حوالہ دیتا ہوں، تمہیں لگ سمجھ جائے گی۔ نہج البلاغہ جو کتاب ہے اس میں روایت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو مجھے ابو بکر و عمر سے افضل کہے گا میں علی اسے 80 کوڑے ماروں گا۔ آپ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو انبیاء سے زیادہ مقام دیتے ہو نا، آؤ میں تمہیں بتاؤں حضرت علی کا قول۔ حضرت سیدنا مولا علی فرماتے ہیں کہ مجھے خبر ملی ہے کہ کچھ لوگ ابو بکر و عمر پر مجھے فضیلت دیتے ہیں، مجھے ابو بکر و عمر پر کوئی فضیلت نہ دے ورنہ اس سے وہ سزا دوں گا جو ایک مفتری یعنی جھوٹو بہتان والے کی سزا ہے، یعنی کہ میں اسے 80 کوڑے ماروں گا۔ یہ روایت آئی ہے جی فضائل صحابہ روایت نمبر 387۔ حضرت علی پاک خود کہہ رہے ہیں کہ جو بندہ مجھے حضرت عمر فاروق حضرت ابو بکر سے افضل جانے گا میں اسے 80 کوڑے ماروں گا۔ اور بدبختو حضرت علی پاک تو کہہ رہے ہیں جو مجھے ان خلفائے راشدین سے، ان خلفائے ثلاثہ سے افضل مانے گا، اور تم حضرت علی رضی اللہ عنہ کو انبیاء سے جو افضل مان رہے ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں حضرت علی پاک کو شریک بنا رہے ہو۔ اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ عقیدہ ہمارا اہل سنت کا نا وہ کیا ہے اس بارے میں۔ علامہ تفتازانی شرح عقائد النصفیہ میں کہتے ہیں کہ ولی صحابی ہو یا غیر صحابی کتنے ہی بڑے مرتبے والا ہو کسی نبی کے برابر نہیں ہو سکتا، جو کسی غیر نبی کو نبی سے افضل مانے وہ کافر ہے۔ اسی طرح حضرت مفتی محمد امجد علی اعظمی ارشاد فرماتے ہیں انبیاء کرام تمام مخلوق یہاں تک کہ رسل و ملائکہ سے افضل ہیں، ولی کتنے ہی بڑے رتبے کا مرتبے والا ہو کسی نبی کے برابر نہیں ہو سکتا، جو کسی غیر نبی کو نبی سے افضل یا برابر بتائے وہ کافر ہے۔ یہ جی بہار شریعت ایک حصہ ایک صفحہ 47 پہ۔ اساتذہ العلماء شیخ التفسیر والحدیث علامہ غلام اشرفی اقاری فرماتے ہیں غیر نبی کو نبی علیہ السلام سے افضل ماننا کفر و ضلالت الحاد و گمراہی ہے۔ جو یہ کہے کہ غیر نبی علیہ السلام سے افضل ہے ان کا یہ اعتقاد کفر ہے۔ فیض ملت شیخ الحدیث والتفسیر اساتذہ العلماء علامہ محمد فیض احمد اویسی محدث بہاولپوری لکھتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام جو ہے نا وہ معصوم ہیں، انبیاء کے علاوہ کوئی معصوم نہیں، ہوا ولی غوث کتب اور ابدال ہو ہاں محفوظ ضرور ہیں، اور جو وہ غیر نبی کو نبی سے افضل کہے وہ کافر ہے۔ یعنی کہ آپ قرآن کی روح سے، احادیث مبارکہ کی روح سے، حضرت علی پاک کے اقوال سے، جو محدثین کی روح سے، ائمہ جمہور کی روح سے آپ بالکل کافر ہو چکے ہو اگر آپ کا یہ عقیدہ ہے اور اس پر اگر آپ گامزن ہو کہ حضرت علی پاک انبیاء سے افضل ہیں۔